अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो BA जनरल उर्दू जिसका सब्जेक्ट कोड आ जाएगा BUDLA 135। आज का जो इकाई है वो इकाई नंबर 14 है और इसका ब्लॉक 2 आ जाएगा। तो ब्लॉक 2 आ जाएगा और उसमें असारुल हक मिजाज की शायरी और मुंतखब कलाम का तजज़िया के सिलसिले में दिया हुआ है। तो आज मैं असारुल हक मिजाज की जो नज़म दी हुई है उसको मैं बताऊँगी, है ना। उसका जो नज़म दी हुई है, इससे पहले मैं नज़म तन्हाई के बारे में बताई थी, तन्हाई रीड की थी। उसके बाद उसका जो खुलासा दिया हुआ था, मतलब तस्रीह दी हुई थी, उसको बताई थी। और आज का जो असारुल हक मिजाज का जो नज़म है वो नज़म आवारा है। उसको पहले मैं पढ़ूँगी, रीड करूँगी, उसके बाद उसका जो तस्रीह दी हुई है उस तस्रीह को बताने की कोशिश करूँगी। तो आज है नज़म आवारा असारुल हक मिजाज की। तो उसको पहले मैं रीड करूँगी। शहर की रात और मैं ना शाद व नाकार फिरूं, जगमगाती जागती सड़कों पर आवारा फिरूं। गैर की बस्ती है कब तक देर दर बदर मारा फिरूं। ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। झिलमिलाते कमियों की राह में जंजीर सी, रात के हाथों में दिन की मोहिनी तस्वीर सी, मेरे सीने पर मगर दहकी हुई शमशीर सी। ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। ये रूह पहली छाव, ये आकाश पर तारों का जार, जिसे सोफी का तस्वूर, जिसे आशिक का ख्याल। आह लेकिन कौन जाने कौन समझे जी का हाल। ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। फिर टूटा एक सितारा, फिर वो छोटी छोटी फुलझड़ी, जाने किस की गोद में आई ये मोती की लड़ी। भूख सी सीने में उठी, चोट सी दिल पर पड़ी। ए गम दिल क्या करूं, ए वशत दिल क्या करूं। रात हंस हंस कर कहती है कि मैं खाने में चल, फिर किसी सहनाज लाह रुख के काशना में चल। ये नहीं मुमकिन तो फिर ए दोस्त वीरानी में चल। ए गम दिल क्या करूं, ए वशत दिल क्या करूं। हर तरफ बिखरी हुई रंगीनियाँ रानाइयाँ, हर कदम पर अशरतें लेती हुई अंगड़ाइयाँ। बढ़ रही है गोद फैलाए हुए रिश्वाइयाँ। ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वशत दिल क्या करूं। रास्ते में रुक के दम लूं मेरी आदत नहीं, लौट कर वापस चला जाऊं मेरी फितरत नहीं। और कोई हमनवा मिल जाए ये किस्मत नहीं। ऐ गमे दिल क्या करूं, ऐ वशत दिल क्या करूं। मुंतज़र है एक तूफान भला मेरे लिए, अब भी जाने कितनी दरवाजे हैं वह मेरे लिए। पर मुसीबत है मेरा अहद वफा मेरे लिए। ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। जी में आता है कि अब अहद वफा भी तोड़ दूं, उनको पा सकता हूँ पैमाना अशारा भी तोड़ दूं। हाँ मुनासिब है ये जंजीर हवा हुआ भी तोड़ दूं। ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। एक महल की आड़ से निकला वो पीला महताब, जैसे मिला के अमामा, जैसे बचने की किताब बुनने की किताब, जिसे मुफलिस की जवानी, जिसे बेवा का सबाब। ए गम दिल क्या कर, ए वशत दिल क्या कर। दिल में एक शोला भड़क उठा है, आखिर क्या कर। मेरा पैमाना छलक उठा है, आखिर क्या कर। जख्म सीने का महक उठा है, आखिर क्या करूं। ए गम दिल क्या करूं, ए वशत दिल क्या कर। जी में आता है ये मुर्दा चांद, तारे नोच लूं उस किनारे नोच लूं, उस किनारे नोच लूं। एक दो का जिक्र किया, सारे के सारे नोच लूं। ए गम दिल क्या कर, ए वहशत दिल क्या कर। मुफलसी और ये मज़ाहिर है नज़र के सामने, सैकड़ों सुल्तान जाबर है नज़र के सामने, सैकड़ों जंगेज व नादिर है नज़रों के सामने। ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। लेके एक चंगेज के हाथों से खंजर तोड़ दूं, ताज पर उसके दम कता है जो पत्थर तोड़ दूं। कोई तोड़े या ना तोड़े मैं ही बढ़कर तोड़ दूं। ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। बढ़ के उस अंदर शबा का साज व सामान फूंक दो, उसका गुलशन फूंक दो, उसका सब सतह फूंक दो,
तख्त सुल्तान क्या मैं सारा कतरे सुल्तान फूंक दूं, ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। ये होगी पूरी नज़म जो मेरे रीड की, जिसका नज़म का जो नाम है वो है आवारा, है ना। उसके बाद उसके नीचे में ही तसरी दी हुई है, है ना। तसरी में लाइन, पहला वाला बंद की लाइन दी हुई है, शहर की रात में ना शाद व नाकारा फिरूं, जगमगाती जागती सड़कों पर आवारा फिरूं, गैर की बस्ती है कब तक दर बदर मारा फिरूं, ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। मिजाज तरक्की पसंद तहरीक के हामियों में थे और उसका उन्होंने जोर शोर से प्रचार किया था। उनकी शायरी में तरक्की पसंद तहरीक की झलक जाबजा नजर आती है। उनकी मज़कूरा नज़म आवारा में भी उसका नक्श साफ तौर पर नुमाया है। चुनांचा वो इस बंद में शहर की एक रात का जिक्र करते हुए अपनी नाकामी और नामुरादी पर अफसोस कहना है। वो शहर जहाँ पर चहल पहल है, सड़कें लाइट से रोशन है, हर तरफ खुशी का माहौल है, लेकिन शायद गैर की बस्ती होने की वजह से वहाँ पर दरबदरी की जिंदगी बसर कर रहा है और अपने मगमूम और खौफजदा दिल को तसल्ली दे रहा है। झिलमिलाती कमियों की राह में जंजीर सी, रात के हाथों में दिन की महनी तस्वीर सी, मेरे सीने पर मगर दहकी हुई शमशीर सी, ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। झिलमिलाती कमियों की जंजीर की एक कड़ी सी पूरे रास्ते में बिछी हुई है, जिसकी वजह से रात में दिन का गुमान होता है, लेकिन शायर के लिए ये सब चीज़ें उसके सीने पर दहकती हुई शमशीर की मानिंद है, जो उसके सीने पर चुभ रही है। सवाए अफसोस के उसके पास कोई चारा नहीं है और वो अपने मगमूम और खौफजदा दिल को तसल्ली दे रहा है। ये रूह पहली छाओ या आकाश पर तारों का जाल, जिसे सूफियों का तशूर, जिसे आशिक का ख्याल, आह लेकिन कौन जाने कौन समझे जी का हाल, ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। शायर रात का मंजर पेश करते हुए कहता है कि आसमान पर तारे बिखरे हुए हैं और उनके साए चांदनी की मानिंद हो गए हैं। ये मंजर देखकर सूफी की तस्वीर और आशिक के ख्याल की तरफ माइल हो जाता है। ये सब ठीक है, लेकिन ऐसे मौसम में भी जी का हाल जानना और समझना मुश्किल है, जिसकी वजह से वह अपने मगमूम और खौफजदा दिल को तसल्ली दे रहा है। फिर टूटा एक सितारा, फिर वो छोटी फूल झड़ी, जाने किसकी गोद में आई ये मोती की लड़ी, हुक से सीने में उठी, चोट से दिल पर पड़ी, ए गम दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। शायर यहाँ पर रात का मंजर पेश करते हुए सितारे के टूटने और फूल झड़ी के छूटने का जिक्र करता है, लेकिन उसे ये अंदाज़ा नहीं कि किसकी गोद में मोती की लड़ी आई, जिसकी वजह से भूख सी उठती है और दिल में तकलीफ होती है कि ये सब मंजर होते हुए भी ये उससे लुत्फ अंदोज नहीं हो सकता, और इस बिना पर वह अपने मगमून और खौफजदा दिल को तसल्ली दे रहा है। रात हंस हंस कर ये कहती है कि मैखाने में चल, फिर किसी सनहाज लाहरुख का आकाशना में चल, नहीं मुमकिन तो फिर ए दोस्त वीराने में चल, ए गम दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। रात जवान है और मैखाने में हर तरफ चहल पहल है, नाज़नीनों की महल की तरफ आशिक रवा दवा है। ये सब चीज़ें शायर को भी अपनी तरफ खींच रही है, लेकिन उसका मकदर में सिवाय वीरानी की कुछ भी नहीं है, जिसकी वजह से वह अपने मगमून और खौफजदा दिल को तसल्ली दे रहा है। हर तरफ बिखरी हुई रंगीनियाँ रानाइयाँ, हर कदम पर अशरतें लेती हुई अंगारियाँ, बढ़ रही है गोद फैलाए हुए रशवाइयाँ, ए गम दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल का करूँ। ताहत नज़र जिधर देखो उधर रंगीनियाँ और रानाइयाँ बिखरी हुई है और हर कदम पर ऐश वसरत की फरौनी है। ये सब ठीक है, लेकिन शायर की किस्मत में सिर्फ रसवाई ही रसवाई है, इसलिए वह अपने मगमून और मखदूस दिल को तसल्ली दे रहा है। रास्ते में रुक के दिल लो मेरी आदत है, लौट कर वापस चला जाऊं मेरी फितरत नहीं, और कोई हमनवा मिल जाए ये किस्मत नहीं, ए गम दिल
کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ شاعر یہاں پر اپنی عادت، اپنی فطرت، اپنی قسمت تینوں کا ذکر کر رہا ہے۔ اس کی زندگی میں ٹھہراؤ نہیں ہے، لیکن یہ اس کی عادت نہیں کہ وہ کچھ دیر کے لیے رک کر راستے میں آرام کرے۔ راستے سے واپس آنا بھی اس کی فطرت نہیں ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سفر میں کوئی اس کا ہمنوا اور ہم رکاب نہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنے مغمون اور خوفزدہ دل کو تسلی دے رہا ہے۔ منتظر ہے ایک طوفان بلا میرے لیے، اب بھی جانے کتنی دروازے ہے وہ میرے لیے، پر مصیبت ہے میرے عہد وفا میرے لیے، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ آفتوں اور بلاؤں کا طوفان میرا انتظار کر رہا ہے، اور نہ جانے اس طرح کے کتنی دروازے اس کے لیے کھلے ہوئے ہیں جو اس کی منتظر ہے، لیکن اس کی فطرت میں جو سچائی اور وفائی کو پورا کرنے کی جو روز ہے وہ اس کے لیے آج مصیبت بن گئی ہے، ورنہ وہ بلاؤں کے طوفان میں گم ہو گیا ہوتا۔ اس بنا پر وہ اپنے مغمون اور خوفزدہ دل کو تسلی دے رہا ہے۔ جی میں آتا ہے کہ اب عہد وفا بھی توڑ دو، ان کو پا سکتا ہوں، پیمایا اشارہ بھی توڑ دو، ہاں مناسب ہے یہ جنجیر ہوا بھی توڑ دو، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ شاعر یہاں پر اپنے دل پر گزرنے والے حالات کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میرا دل کہتا ہے میں عہد وفا توڑوں اور محبوب تک میری رسوائی ہو سکتی ہے، یہ اشیرہ بھی چھوڑ دو۔ گویا شاعر ہوا و ہوش کی جس جنجیر میں جکڑا ہے اس کو توڑ کر آزاد ہونا چاہتا ہے، لیکن سوائے افسوس کہ وہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اس وجہ سے وہ اپنی مغموم اور خوفزدہ دل کو تسلی دے رہا ہے۔ دل میں ایک شعلہ بھڑک اٹھا ہے، آخر کیا کروں، میرا پیمانہ چھلک اٹھا ہے، آخر کیا کروں، زخم سینے کا مہک اٹھا ہے، آخر کیا کروں، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ یہ سب مناظر اور یہ حالات دیکھ کر شاعر کے حالات میں ایک شعلہ سا بھڑک اٹھا ہے، لیکن وہ کچھ بھی کرنے سے قاصر ہے، جس کی وجہ سے اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے اور اس کے سینے میں جتنی بھی زخم تھے سب ہرے ہو گئے ہیں، لیکن ان کا کوئی علاج نہیں ہے، اور افسوس کرتے ہوئے وہ اپنے مغمون اور مخدوش دل کو تسلی دے رہا ہے۔ جی میں آتا ہے یہ مردہ چاند تارے نوچ لو، اس کنارے نوچ لو اور اس کنارے نوچ لو، ایک دو کا ذکر کیا سارے کے سارے نوچ لو، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ شاعر نے آگے رات کے مناظر بیان کیے تھے، اب اس کا دل کہہ رہا ہے کہ سارے کے سارے چاند تارے نوچ لے، کیونکہ اسے ایسے مناظر بھی اس کے مغموم دل کو تسلی نہ دے سکے۔ مفلسی اور یہ مظاہر ہے نظر کے سامنے، سینکڑوں سلطان صابر ہے نظر کے سامنے، سینکڑوں چنگیز و نادر ہے نظر کے سامنے، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ شاعر اپنی مفلسی اور سارے مناظر و مظاہر کا ذکر کرتا ہے، اور یہ مظاہر زابر، سلطان اور سینکڑوں چنگیز و نادر کی یاد دلاتے ہیں، جس کی وجہ سے اسے رنج و غم ہوتا ہے، لیکن سوائے افسوس کے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، جس کی بنا پر اپنے مغمون اور مخدوش دل کو تسلی دے رہا ہے۔ لے کے ایک چنگیز کے ہاتھ سے خنجر توڑ دوں، تاج پر اس کا دمکتا ہے جو پتھر توڑ دو، کوئی توڑے یا نہ توڑے میں ہی بڑھ کر توڑ دوں، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔ شاعر کہہ رہا ہے کہ چنگیز جو ظلم و استبداد کی علامت ہے، اسی طرح آج بھی چنگیز کا ظلم و ستم جاری ہے، اس لیے اس کا دل یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے ہاتھ میں جو خنجر ہے اسے توڑ دو، اور اس کے تاج پر جو دمکتا ہوا پتھر ہے اسے بھی توڑنے کی خواہش ظاہر کرتا ہے، لیکن افسوس کہ وہ ایسا نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے وہ اپنے مغموم اور پریشان دل کو تسلی دے رہا ہے۔ بڑھ کے اس اندر شبا کا ساز و سامان پھونک دو، اس کا گلشن پھونک دو، اس کا سب ستا پھونک دو، تخت سلطان کیا میں سارا قصر سلطان پھونک دو، اے غم دل کیا کروں اے وحشت دل کیا کروں۔
یہ عیش و عشرت، یہ رنگینیاں، یہ مناظر و مظاہر جن پر اندر شبا کا گمان ہے، شاعر کہتا ہے کہ دل چاہتا ہے کہ عیش و عشرت کے سارے ساز و سامان توڑ دوں اور سارا گلشن، سارے شب ستانوں میں آگ لگانے کا ارادہ رکھتا ہے، اور تخت سلطان ہی نہیں بلکہ قصر سلطان بھی پھونکنے کی خواہش رکھتا ہے، لیکن افسوس وہ ایسا نہیں کر سکتا، جس کی وجہ سے وہ اپنے مغموم اور پریشان و مخدوش دل کو تسلی دے رہا ہے۔ یہ ہو گیا مزاج کی جو نظم، دو نظم دی ہوئی ہے، ایک نظم اس میں دی ہوئی ہے آوارہ، اس کے بارے میں، اس کے نیچے میں یہاں پر ہی دی ہوئی، اپنا امتحان خود لیجیے، اور اس کا سوالوں کا جواب بھی یہاں پر ہی دی ہوئی ہے۔ اس کا سوال ہے مزاج ترقی پسند تحریک کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ مزاج کی شاعری موضوعات کیا ہے؟ مزاج کی شاعری کی اہم خصوصیات بتائیے، مزاج کی شاعری آپ کو کیوں پسند ہے؟ ادبی تاریخ میں مزاج کا کیا مقام ہے؟ یہ ساری ان کا جواب یہاں پر ہی دی ہوئی ہے نا، یہاں پر ہی دی ہوئی ہے، آپ لوگ بہت آسانی کے ساتھ یاد کر سکتے ہیں۔ اس کا نیکسٹ جو آئے گا علی سردار ظفری، ان کے بارے میں آئے گا، اور ان کی جو نظم دی ہوئی ہے اس نظم کے بارے میں آئے گا۔ اس کی جو نظم ہے میرا سفر، اس کے بارے میں اس سلسلے میں یہ دی ہوئی ہے، اور یہاں پر ہی اس کی تصریح بھی دی ہوئی ہے نا، کافی مختصر کر کے دی ہوئی ہے۔ اس کے بعد اس کا جو نیکسٹ ویڈیو ہوگا اس میں اس کی جو سفر کی جو نظم ہے میرا سفر، اس کے سلسلے میں ویڈیو بناؤں گی، اور جلد سے جلد اپلوڈ کرنے کی بھی کوشش کروں گی۔ تو آج کے لیے یہیں تک۔